ایک کلام سن لو تے پھر انشاءاللہ سلام، پھر طعام، تے پھر آرام. جی بہت پیارا کلام بھائی صاحب. سارے یار حضور دے سونے نے یار غار دیا کیا باتاں نے. سارے یار حضور دے سونے نے یار غار دیا کیا باتاں نے. کیتا پیار نبی نال بڑے آنے دے پیار دیا کیا چڑی عشق نبی مستی صدیق دی آیا ہستی صدیق دی آیا ہستی ڈنگ مار کے سب پہریدار دیا کیا ڈنگ مار کے سب ایک خود آکھے پہریدار دیا. اس وقت جو سانپ سیدنا صدیق اکبر پاک کو مسلسل ڈس رہا تھا، ڈنگ مار رہا تھا، اس کا رنگ کیا تھا بھلا؟ کالا. وہ کالا نہ گئی آج بھی کالے نہیں، آج بھی کالے نانگ نہیں. جے کچھ سمجھ آئیے آنکھیں سبحان اللہ، جے کچھ سمجھ نہ آئی اللہ دے حوالے سبحان اللہ. آنکھیں رکھو نہ یارو. اصل مسئلہ یہ ہے میں بندہ ہاں سرائے کی اردو تاری کمزور ہے تے پنجابی کمزور ہے تے رانگڑی میں کو آندھی نہیں سمجھ آندھی ہے، سمجھ بھی آندھی ہے تے رانگڑی بھاندھی ہے. کیویں بابا کیویں آدھا ہے؟ ہاں اللہ اکبر. توجہ ہے. ڈنگ مار کے سب ایک خود آکھے. شیر دوبارہ پڑھ دوں؟ آپ نے باواز میں کہنا سبحان اللہ، تاکہ جب نذیر بھائی اس ویڈیو کو نیٹ پہ اپلوڈ کریں، جب دشمن دیکھیں تو کہیں یار ایسا تو مکالا ملے ہی گئی لیکن دیوانے ہی دیوانے ہیں. اللہ اکبر. توجہ. چڑی عشق نبی دی مستی صدیق دی آلا ہستی صدیق دی آلا ہستی ڈنگ مار کے سب خود آنکھیں پہریدار دیا کیا عاشق نے عشق کمایا کندیاں تے مدنی نو چایا ہے کندیاں تے مدنی نو چایا بولے نوری فیک کے بتار دیا کیا باتاں نے. سارے یار حضور دے سونے نے یار غار دیا کیا باتاں نے.
इंज प्रीत नबी लाइए हर कोई ना चीज बचाइए हर कोई ना चीज बचाइए बोले नूरी वेख के जज्बा देख उमर बोले मेरे यार दिया क्या। इस कलाम का आखिरी शेर है, आखिरी शेर सादा का है नजीर भाई। आखिरी शेर सैयदना सिद्दीक़ अकबर हुजूर की बारगाह में अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, जब ये लोग आपके साथ बदतमीजी करते हैं, पत्थर मारते हैं, आप पे ओझल डालते हैं, जब मैं ये देखता हूँ सुनता हूँ तो मुझे बहुत तकलीफ होती है या रसूल अल्लाह, बहुत दुख होता है या रसूल अल्लाह। मेरा दिल करता है कि यहाँ से हिजरत करके कहीं दूर चले जाएं। तो हुजूर ने फरमाया, सिद्दीक तैयारी रखना, कभी चलेंगे। तैयारी रखना नजीर भाई, तवज्जो करो, क्या कहा, क्या फरमाया, तैयारी रखना, कभी चलेंगे। तो जब हिजरत की रात आई, 6 महीने बाद, साल बाद, 2 साल बाद, जितने भी ऐसा गुजरा, हुजूर ने मौला अली को अपने बिस्तर पर सुलाया। और जब सैयदना सिद्दीक़ अकबर के दरवाजे पे पहुंचे, हुजूर ने सैयदना सिद्दीक़ अकबर को आवाज दी, सिद्दीक। तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर अर्ज करते हैं, लब्बैक या रसूल अल्लाह। दरवाजा खुलता है, बिल्कुल सैयदना सिद्दीक़ अकबर तैयार। हुजूर ने फरमाया, सिद्दीक सोए नहीं। अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, जब से आपने फरमाया था ना तैयारी रखना, चलेंगे, मैं तो कोई रात सोया ही नहीं, सोया नहीं। अब हिजरत का सफर जारी है। सैयदना सिद्दीक़ अकबर कभी हुजूर के आगे हो जाते हैं, कभी पीछे, कभी दाएं, कभी बाएं। तो दीवाना लिखता है क्या, घूमे 4 चफेरे मदनी दे, मत दुश्मन वार ना कर जावे, मत दुश्मन वार ना कर जावे, फिर क्यों ना आखा वफादार दिया क्या बाताने सा।